बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जमशेद खान। जिस तरह आप सब जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान को दाखिली और सरहदों पर इंतहाई इंतशार का सामना है, और इस हवाले से अगर मैं कहूं कि हमें एक मक्कार दुश्मन से वास्ता पड़ा है जिसकी मुसलसल कोशिश है कि किसी तरीके से पाकिस्तान में अदम इस्तेकाम पैदा किया जाए। जब इस दुश्मन का बस नहीं चला कन्वेंशन वार में, दू बदू जंग जिसको कहते हैं, तो उसके बाद उसने गुरीला वार शुरू कर दी। गुरीला वार के बाद उसने शुरू कर दी जनाब हिट एंड रन वाली पॉलिसी इस्तेमाल करनी शुरू कर दी। सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमला करना, आईडीज लगाना और भाग जाना। इसके बाद बारी आती है जब इन तीनों में उनका बस नहीं चला, तो उसके बाद एक नया तरीका इस्तेमाल किया गया कि किसी तरीके से फोर्सेस और अवाम के दरमियान ऐसी खलीज बनाए जाए कि इनमें ये दूरियां जो है वो अदम इस्तेकाम तक रियासत को ले जाए। लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि किस तरीके से यहाँ पर जो है इसमें भी उनको नाकामी का सामना देखना पड़ा। और हम जिस तरह देखते हैं मुख्तलिफ वाक़यात में कि अब उन्होंने ह्यूमन शील्ड और वुमेन और चिल्ड्रन की जो शील्ड है दहशत गर्दों ने, खवारिज ने इस्तेमाल करनी शुरू कर दी। यहाँ पे भी जब उनको नाकामी हुई, जिस तरह हमने शुमाली वजीरिस्तान में देखा, जनूबी वजीरिस्तान में देखा, लोई मोमंद में देखा, खैबर पख्तूनख्वा के ये मुख्तलिफ इलाके हैं। लेकिन अब जो मामला सामने आया है वो बलूचिस्तान का है। बलूचिस्तान में यहां पर एक वाकया होता है बलूचिस्तान के इलाके पंजगोर में, जहां पर इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन किया जाता है। और इस इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन के दौरान यहां पर 4 मुख्तलिफ किस्म के दहशतगर्दों को यहां पर नरगे में लिया जाता है। हम बात कर रहे हैं असल में उस नाजिया बीबी के हवाले से जिस पर सोशल मीडिया में जनाब शोर मचा हुआ कि पता नहीं उसके साथ क्या हो चुका है। उसकी असल कहानी हम आपको बताएंगे कि दरअसल वहां पर क्या हुआ था पंजगोर में। पंजगोर ऑपरेशन में कौन सा दहशतगर्द पकड़ा गया था और उस दहशतगर्द के साथ नाजिया बीबी का क्या ताल्लुक था। तो हम जरा स्टेप बाय स्टेप चलते हैं कि यहाँ पर जब इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन होता है पंजगोर के इलाके ईसा में, तो यहाँ पर जब एफसी के जवान उसको घेरे में लेते हैं तो एक जो कच्चा मकान होता है उसकी छत पर जो है ये सिक्योरिटी फोर्सेस वाले मौजूद होते हैं। जब क्रॉस फायरिंग शुरू होती है, क्रॉस फायरिंग के दौरान जो है यहाँ पर छत गिर जाती है। 3 दहशतगर्द और उसके साथ एक खातून फरीदा, उसका भी हम आपको तारुफ करवाएंगे, वो वहां से निकलने में कामयाब हो जाते हैं। ताहम एक दहशतगर्द जो होता है कासिम जो है वो अपनी जान बचाने के लिए हैंड ग्रेनेड का हमला करता है, और इस दौरान उसके पास नजदीक जो है ह्यूमन शील्ड के तौर पर नाजिया बीबी जो है वो जख्मी हो जाती है। ताहम सिक्योरिटी फोर्सेस जो है उस कासिम को अरेस्ट करती है। पहले आप कासिम का जो इतराफी बयान है वो सुने, फिर कहानी को आगे बढ़ाते हैं। कासिम वालिद के नाम जुम्मा हूँ, पंजगुर तास का रहने वाला। मेरे बहन फरीदा बेटा अली और पहाड़ में रहता था टीटीपी वालों के साथ। टीटीपी वालों का हमारा बहन फरीदा ईरानी पाकिस्तानी से दिया है। ये अली, मकसूद, नियाज और दाऊद, विक्रम टीटीपी के वालों के साथ काम कर रहा हूँ। टीटीपी वालों के साथ 14 चौक एफसी पर पोस्ट हमला किया है। एफसी गाड़ी पर रोड पर बम लगाया। जिस तरह आपने सुना कि कासिम का इतराफी बयान के वो कौन है और कहां से है, तो इस जो यहाँ पर जो इब्तिदाई तफ्तीश है उसमें कासिम ने इंकशाफ किया, कासिम खारजी ने इंकशाफ किया कि इसकी बहन फरीदा, भांजी नाजिया और भांजा अहमद अली सब फितरतुल खवारिज के साथ जो है वो वाबस्ता थे। कासिम वल्दे जर्मान का ताल्लुक पंजगोर के इलाके ताज से है, जबकि इसके खानदान के दीगर अफराद जो है मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ नेटवर्क के साथ मुंसलिक है। मजीद तफ्तीश में ये बात भी आई कि फरीदा के पास ईरानी और पाकिस्तानी शनाख्ती जो है असनाद मौजूद है और जिन्हें वो दहशतगर्दी की सरगर्मियों में सहूलत के लिए इस्तेमाल करती थी। इसके साथ साथ कासिम ने अपने इतराफी बयान जो खारजी है उसने इतराफ किया कि वो मकसूद, नियाज और दाऊद नामी अनासर के साथ फितनतुल खवारिज की जो टीटीपी विंग है उसके साथ सरगर्म था और मुतअद्दिद हमलों में भी शरीक था। सिक्योरिटी इदारों की मुताबिक जो हमारे जो सोर्सेज है उनका कहना है कि कासिम से हासिल होने वाली मालूमात जो है वो पंजगोर और इसके गिरदो नवाब में यहाँ पर दहशतगर्दी के हवाले से थी। ये कहानी का एक पार्ट हुआ। हम दोबारा उसी पार्ट पे आते हैं कि किस तरीके से सर जब सिक्योरिटी फोर्सेस ने उस मकान को घेरा, वहां पर कासिम की जानिब से हैंड ग्रेनेड का हमला हुआ, तो उसमें नाजिया जो थी वो यहाँ पर जख्मी हो गई। नाजिया को यहाँ पर एफसी के जवानों ने फौरी तौर पर पंजगुर के अस्पताल उनको ले जाया गया। वहां पर डॉक्टरों का कहना था कि इसको कराची रेफर किया जाए, जहां पर डीसी पंजगोर ने एक गाड़ी अरेंज की और वहां पर कराची जाते हुए नाजिया की डेथ हो जाती है।
کہانی بالکل سادہ ہے، لیکن اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ BYC BLA اور BLF کے جو مختلف جماعتیں ہیں انہوں نے ایک طوفان بدتمیزی جو ہے وہ کھڑا کر دیا، اور ان کا کہنا تھا کہ شاید پہلے اس کو اٹھایا گیا تھا، اس کو ٹارچر کیا گیا تھا، سیکشل ہراسمنٹ کا جو ہے نشانہ بنایا گیا، اور اس کے بعد اس کو پھینک دیا گیا۔ آپ کو جس طرح علم ہے کہ پاکستان کے عدم استحکام کے لیے تمام مکار جو ہمارے دشمن ہیں وہ ایک پیج پہ ہے، جس میں چاہے BLA ہو، چاہے BLF ہو، چاہے یہاں پر TTP ہو، سارے ایک ہی پیج پہ ہے، اور ان کا صرف اور صرف ایک ہی مقصد ہے پاکستان کو عدم استحکام کا شکار کرنا، اور یہاں پر جو مختلف ہمارے جو فورسز ہے اور یہاں پر عوام اس میں دوریاں پیدا کرنا، کیونکہ ان کا یہ جو مقصد ہے تبھی پورا ہو سکتا ہے کہ جب عوام میں بھی دوریاں ہوں اور ریاستی اداروں میں بھی دوریاں ہوں۔ ہم آتے ہیں نازیہ بیوی کی طرف سے کہ نازیہ بیوی کے خلاف جو الزامات لگائے گئے وہ نہ صرف غیر اسلامی ہے بلکہ بلوچ روایات کے بھی برخلاف تھے۔ یہاں تک کہا گیا کہ میت کے ساتھ زیادتی کی گئی، نعوذ باللہ سب نعوذ باللہ، لیکن یہاں پر ہمارے دشمن اتنے گر چکے ہیں، اتنی ضلالت کی پستیوں میں گر چکے ہیں کہ وہ اس الزام سے بھی باز نہیں آئے۔ اپنے آپ کو بلوچ کہنے والوں نے اپنی بلوچ بہن کے اوپر وہ الزامات لگائے کہ جس سے شرم سے سر جھک جاتا ہے، لیکن ان کو شرم نہیں آتی، کیونکہ اس سے پہلے بھی وہ ہیومن شیلڈ استعمال کرتے رہے، خواتین کو آگے بڑھاتے رہے، اپنے مذموم مقاصد کے لیے خواتین کی نازیبا ویڈیو بنا کر ان کو مجبور کرتے رہے کہ وہ خودکشی کر سکے۔ اس بات میں بھی معاملہ ہوتا ہے TTP کا، خوارج کا، ان کو اچھی طرح پتا ہے کہ یہ خوارج سے متعلق جو ہے وہ خاتون جو تھی وہ شامل تھی، اس گروپ میں شامل تھی، لیکن وہاں پر جو اس کی وکالت کر رہے ہیں وہ BYC کر رہی ہے، BLA کر رہی ہے، BLF کر رہی ہے، اور اس کا ایک ہی مقصد سامنے نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک ہی پیج پہ تھے۔ جس طرح وقتاً فوقتاً اس بات کی نشاندہی کی گئی کہ کس طریقے سے افغانستان کی سرزمین جو ہے ان دہشت گردانہ کارروائیوں کے لیے استعمال کی جاتی ہے، کس طریقے سے ان کو ویپن دیا جاتا ہے، کس طرح محفوظ پناہ گاہیں دی جاتی ہے، تو یہ بالکل بات عیاں ہو چکی ہے کہ کس طریقے سے یہ سب لوگ، چاہے وہ خوارج ہو، چاہے فتنۃ الہندوستان ہو، چاہے BLA ہو، چاہے BLF ہو، اور چاہے BYC ہو، وہ ایک ہی پیج پہ ہیں۔ لیکن ساتھ میں اگر بات کی جائے یہاں پر میڈیکل رپورٹ کی، نازیہ کی میڈیکل رپورٹ کی، تو اس میں بالکل کلیئر کٹ لگا ہے کہ ان کو ہینڈ گرنیڈ کے پرزے لگے، جس کی وجہ سے وہ شدید زخمی ہو گئی۔ زخمی حالت میں FC کے جوان اس کو لے کر آئے۔ دشمنی کے اور دوستی کے اصول ہوتے ہیں، لیکن کہنا پڑتا ہے کہ نہ یہ دشمنی اسلامی طرز سے کرتے ہیں، نہ بلوچ روایات کی طرز سے کرتے ہیں، نہ پشتون روایات سے کرتے ہیں۔ ہمارا واسطہ ایک ایسے دشمن سے پڑا ہے کہ جو اسلام اور روایات کا نام لے کر ایک کور فراہم کرتے ہیں، اپنے لیے سمپیتیز گین کرتے ہیں، لیکن حقیقت وہی ہوتی ہے جو یہاں پر ریکارڈ پہ ہے۔ یہاں پر پھر بات کرتے چلے کہ جھوٹ اتنا بولا جائے کہ وہ سچ لگنے لگے، اور یہی بات ہے کہ پاکستان دشمن عناصر جو ہے کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ کوئی انسان سوچ سکتا ہے کہ کسی میت کے ساتھ زیادتی ہوگی، اور یہ وہ ایک گھناؤنا قسم کا پروپیگنڈا ہے جو اس وقت یہاں پر BYC BLA اور BLF کے پلیٹ فارم سے کیا جا رہا ہے۔ آپ نے سنا کہ کس طریقے سے قاسم خود اعتراف کر رہا ہے، جو وہاں پر خارجی گرفتار ہوا تھا، نازیہ کا چچا مامو تھا، اور وہ خود کہتا ہے کہ اس کے کس کس کے ساتھ انیکسچر تھے، لیکن وہ جو کہتے ہیں کہ سورج کو انگلی سے چھپانا، تو یہ بھی اسی طرح ہے کہ یہاں پر جو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، پنجاب میں لوگ بیٹھے ہوئے، سندھ میں بیٹھے ہوئے، وہ یک طرفہ پروپیگنڈا کو سچ سمجھتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پنجگور سے جب سچ کا سفر شروع ہوا تو یہاں پر یہ حقیقت اشکارا ہوئی کہ قصور کس کا تھا۔ قصور اس خواتین کا تھا جنہوں نے جب وہ یہاں پر دیسی گھی کی روٹیاں کھا رہی تھی دہشت گردی کے پیسے سے، اس وقت ان کو خیال نہیں آیا۔ یہ ہیومن شیلڈ کے واقعات صرف یہ پنجگور میں نہیں ہوا، بلکہ شمالی وزیرستان میں بھی ہمیں دیکھنے میں آیا، جنوبی وزیرستان میں بھی ہم نے دیکھا، لوئی محمد اور چرمنگ میں بھی دیکھا۔ تو دہشت گرد اب پہاڑوں سے اتر کر انسانی آبادیوں میں آ چکے ہیں، اور ان کی کوشش ہے کہ کسی طریقے سے یہاں پر اگر یہاں پر قتل و غارت ہو تو اس میں ان کی بیوی بچے بھی، یہ اتنے بے حس ہے کہ نہ ان کو اپنے بیوی بچوں کی پرواہ ہے، نہ اسلامی روایات کی پرواہ ہے، نہ بلوچ روایات کی پرواہ ہے۔ اگر پرواہ ہے تو صرف وہ دہشت گردی سے ملنے والی رقم کی۔ ہم صرف یہی کہہ سکتے ہیں کہ جھوٹ جو ہے اس کا ایک دن متعین ہوتا ہے، اور سچ جو ہے وہ سامنے کھل کر آتا ہے۔ آپ ساتھ ساتھ میں اسکرین پر جو نازیہ کی جو میڈیکل رپورٹس ہے وہ بھی دیکھیں اور خود فیصلہ کریں کہ اس میں حقیقت کیا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔